अस्सलाम वालेकुम। और आज हम बिस्मिल्लाह जान से बात शुरू कर रहे हैं। यार हर रोज़ ये कहना कि जी वी आर बैक, क्या मुसीबत है? वी आर बैक। इफ़ यू आर लिसनिंग टू आवर लेक्चर वी आर डेफिनेटली बैक। लेट्स गेट ऑन विद बिस्मिल्लाह। इस चैप्टर के पहले सफ़े की बात हम गुज़श्ता लेक्चर में कंप्लीट कर चुके, क्योंकि वो उमराव जान के अपने बारे में था। और अगर हम कनेक्ट करें तो ये बात थी कि उसकी सीखने की बात, सीखने की ख्वाहिश की ज़िक्र हो रहा था। और अगले 2 चैप्टर हम बिस्मिल्लाह जान के हवाले से सुन रहे हैं और पढ़ रहे हैं। थोड़े से तवील चैप्टर हैं, लेंथ ज़्यादा है, कंटेंट कम है, लेकिन इन दोनों चैप्टर्स की अहमियत ये है कि यहाँ एक मुकम्मल तवाइफ की तस्वीर खींची गई है जो बाद के तमाम लिखने वालों ने इस्तेमाल की। बिस्मिल्लाह जान का ज़िक्र बाद हो रहा है, ख़ानम की बेटी और एक ऐसी शख्सियत जिसने कोठे के माहौल के अलावा कुछ देखा ही नहीं। वो यहीं पैदा हुई, यहीं पली बढ़ी, और ख़ानम ने उसे अपना सही जानशीन बनाने की पूरी कोशिश की है। यानी उसकी तस्वीर भी अपने मेन कमरे में लगा के रखी हुई होगी ताकि आने वाला मालिक या आने वाली मालिका ये है। बिस्मिल्लाह जान। बिलावल भुट्टो की तरह ये दरमियान में मुझे फीड्स ना दो, बुरी बात है। अच्छा, जिस मोहतरम हस्ती का तुम नाम ले रहे हो इसमें खैर नाकाबिले अशात गुफ्तगू करना पड़ेगी। हम बात कर रहे हैं बिस्मिल्लाह जान की। वैसे दोनों बराबर ही हैं। अच्छा, बिस्मिल्लाह जान को रुस्वा ने एक बहुत मुकम्मल किरदार दिया है। उसको वो तमाम खूबियाँ या खामियाँ दे दी गई हैं जो अब हमारे जहन में एक तवाइफ की स्टीरियोटाइप बन गई है। आप ये समझ लें कि ये एक मिसाली तवाइफ है। उसमें जो खामियाँ या खूबियों खामियों को छोड़कर आप सीधी ये बात कीजिए कि एक इस पेशे से वाबस्ता औरत के बारे में जो हमारा तसव्वुर अब बन गया है कि इसमें ये क्वालिटीज़ होंगी, वो सब असल में उमराव जान अदा का ये किरदार है। और अहम बात ये कि इसमें बराह रास्त किसी खूबी का ज़िक्र नहीं, किसी खामी का ज़िक्र नहीं। यानी उमराव ये नहीं कहती कि बिस्मिल्लाह ऐसी है, वो वाक़यात सुनाती है, कुछ इवेंट्स डिस्क्राइब करती है, उसके कुछ मुकालमे सुनाती है। और अब फिर ये कारी पर छोड़ दिया गया कि वो इन वाक़यात से, इन मुकालमों से क्या समझता है और किस तरह उसको डील करता है। हमें ये बता दिया गया कि चैप्टर 3 में या 2 या 3 में, कहीं 3 में, कि बिस्मिल्लाह को रक़्स सीखने का कोई शौक़ नहीं है, मौसीक़ी से उसे कोई ख़ास लगाव नहीं है। और ये बात ख़ानम को बहुत बुरी लगती है कि उसकी अपनी बेटी रक़्स और मौसीक़ी में महारत हासिल नहीं करना चाहती। और हाँ, उसने सीखा है, लेकिन उमराव के बयान से हमें ऐसा महसूस होता है कि मौसीक़ी में, रक़्स में जो क्लासिकी चीज़ों में जो आसान तरीन काम हो सकता था वो उसने अपने पेशे के हवाले से सीख लिया। जबकि बिस्मिल्लाह की फ़न के साथ कोई कमिटमेंट नहीं है, आर्ट के साथ, रक़्स के एज एन आर्ट, म्यूज़िक एज एन आर्ट, पोइट्री एज अ फॉर्म ऑफ लिटरेचर,
اس کی کوئی کمٹمنٹ نہیں ہے. وہ جو کچھ کر رہی ہے اس کا صرف ایک مقصد ہے جو کسی بھی طوائف کا ہو سکتا ہے کہ پیسہ کماؤ، نوٹ کمانے ہیں وہ جیسے، اور اس کے لیے وہ جو ضرورت ہو وہ کر سکتی ہے. یہ سوچ، یہ انداز اصل میں اس کا یہی اس کا کردار بنا. اچھا، اور یہاں سے دیکھیے گا کہ یہی بات اصل میں بسم اللہ اور امراء کو ڈسٹنگوش کرتی ہے، الگ کرتی ہے، کہ بسم اللہ میں جو خصوصیات ہیں وہ بنیادی طور پر دوسرے تمام کرداروں کی خوبیوں یا خامیوں کو ہائی لائٹ کرتے ہیں. اصل میں ہم بسم اللہ کے مقابلے میں دوسرے تمام کرداروں کو جج کرتے ہیں، اور دوسرے تمام کردار ظاہر ہے انہی گانے والیوں کے، طوائفوں کے ہی کردار ہیں. کوئی شریفوں کے کردار تو ہم جج نہیں کر رہے. اس لیے یہ بات آئی. پہلی بات میں نے بتا دی کہ اس کو رقص و موسیقی سے فن کے طور پر کوئی کمٹمنٹ نہیں ہے. یہ کسی پچھلے چیپٹر میں ایک لائن کے طور پر یہ بات آ گئی تھی. آپ یہ بھی پہلے پڑھ چکے کہ بسم اللہ کی مسیح کا سارا خرچ نواب چھبن صاحب نے اٹھایا ہے. اچھا، یہ نواب چھبن بڑا ایک عجیب و غریب کردار ہے. بسم اللہ کے ساتھ ان نواب صاحب کا نام مسلسل آئے گا، اور رسوا نے اس کردار کو بنیادی طور پر لکھنؤ کی ایلیٹ کے نمائندے کے طور پر ڈسکس کیا ہے کہ یہ وہ کردار ہے کہ جو اس طبقے کی تمام منفی باتوں اور ان میں بچ جانے والی کوئی ایک دو جو خوبیاں ہیں ان سب کو ظاہر کرتا ہے. آپ کو یہ بتایا گیا کہ ان نواب چھبن صاحب نے اپنی دادی سے ملنے والا ترکہ، انہیریٹنس، بسم اللہ کے قدموں پر نچھاور کر دی. اور انہیریٹنس تھی کتنی؟ آلموسٹ 25 to 30,000 آف دیٹ ٹائم. منی کمپیریزن ہم پہلے کہیں ڈسکس کر چکے. اس کو ملٹیپلائی کیجیے گا ذرا 30 into 6,000 30,000 into 6,000 اور جو فگر آئے that would be mind boggling and that's the money he spends. بتانے کی بات یہ ہے کہ یہ لوگ، یہ طبقہ اشرافیہ اپنی ذاتی خواہشات پوری کرنے کے لیے یا اپنی نفسانی کارنل پلیجرز کے لیے کس حد تک دولت ضائع کر سکتے تھے، کس حد تک یہ لوگ اپنے تمام چیزوں کو برباد کر سکتے تھے، اپنے اصل فرائض منصبی یا اپنی زندگی کے اصل کاموں سے کتنے دور ہٹ سکتے تھے، یہ اصل میں اس کردار کے حوالے سے پیش کر دیا گیا. یہ ہم آگے چل کے ساتھ ساتھ دیکھتے رہیں گے، لیکن ہم زیادہ بات یہ کر رہے ہیں کہ بسم اللہ جان جیسی طوائفیں ان کو کس قدر کامیابی سے بیوقوف بنا رہی تھیں، کتنا اس کو احمق بنایا جا رہا تھا. احمق تو بنایا تھا، اس کی اس حماقت سے فائدہ کس طرح اٹھایا جا رہا تھا.